अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल और करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुमा अमीन। तो कल मुझे कमेंट आया हुआ था, मैं पहले आपको बताती हूँ कि कमेंट किसका आया था। मैंने नजमा की कल जो वीडियो बनाई थी और इस बात की मुझे 100% बिल्कुल सच्ची इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है कि नजमा और ये जो क्या नाम है उसका, तस्लीम आंटी, इन्होंने मुकम्मल तौर पर एक झूठा ड्रामा बनाया हुआ है। दूर दूर तक हकीकत का कोई पता नहीं है। इसी वीडियो में रिमशा और नदीम भाई के हवाले से भी बात की जाएगी। वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, आप लोगों ने बिना स्किप किए वीडियो को देखना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक और शेयर प्लीज़ कर दिया करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी लाजमी किया करें। और बेल आइकन को आप लोग जब प्रेस करेंगे ऑल पे, तो आपको नोटिफिकेशन मेरी वीडियो का उसी टाइम मिलेगा जब मैं अपलोड करूँगी। तो चले जी, बढ़ते हैं अब वीडियो की तरफ। और आप लोगों को मैं ये बताती चलूँ कि ये तस्लीम आंटी और जो नजमा का ड्रामा है, ये सारे का सारा झूठ पे मबनी है। इसमें कोई हकीकत नहीं है। नजमा अपने शोर के साथ होती है, जब भी वीडियो बनाती है खाला के साथ आ जाती है। और खाला तो पहले ही नौटंकी औरत है, वो झूठी और मक्कार औरत है। उसको लोगों से पैसा बटोरना बहुत अच्छी तरह से आता है। जब कुछ नहीं बन पड़ता तब झूठे आंसू बहाने शुरू हो जाते हैं। टसवे बहाती है, मगरमच्छ के आंसू लोगों को दिखाती है। औरत कार्ड खेलती है और बेवा औरत होने के नाते ये इस तरह की जब करती है ना बातें, लोगों की हमदर्दियाँ ये लेती है और लोगों के हक हलाल की कमाई ये औरत अपने पल्ले में डालती है। कल मैंने आपको कहा था कि मैं इसकी वीडियो यहाँ पे लगाऊंगी, जो बेटी से ये कर रही है, एक्टिंग करवा रही है सॉन्ग पे, लेकिन सॉरी मैं भूल गई थी। अगर आज मुझे याद रहा तो मैं आज लगा दूंगी, आपने देखना है। दूसरी बात है कि आगे मजीद बातें भी हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि कल मुझे शमैला सिस्टर के मैसेज कमेंट आए थे और उन्होंने मुझसे पूछा था कि आप मेरा नाम क्यों लेती हो नजमा की वीडियो में। तो मैं मेरी बहन इस वजह से लेती हूँ कि पहले मेरा इख्तलाफ था आपसे। मैंने हमेशा ये कहा था कि खलील अंकल बेचारे को पहले धोखा मिला है आसिया की वजह से, जो करतूत आसिया के थे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि इस जैसी शरीफ इंसान की आसिया से जान छूटी। लेकिन जब मैंने आपको शादी के बाद देखा, जिस तरह से लोग आपको ट्रेंड कर रहे थे, जिस तरह से एक बेगैरती की तरफ आपको धकेला जा रहा था, बेपर्दा आपको किया जा चुका था, वो देखकर मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ था। क्योंकि नदीम भाई की शादी में हक बनता था बहनों का, कजन्स का। आप उसकी कुछ भी नहीं लगती थी, आपको क्यों डांस करने के लिए आगे भेजा जा रहा था। इस बातों को देख कर ना, तो फिर मैंने आप पे रिएक्शन किया था। लेकिन अब आप बहुत अच्छी तरह से जा रही है माशाल्लाह से। आप अपनी व्लॉगिंग जारी रखें, आप अपने व्लॉग बनाएं, बेटा है आपका, और अल्लाह पाक आपको और भी औलाद से नवाजे, अमीन सुमा अमीन। तो देखें, जब आप आई हैं तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है बल्कि खलील अंकल को पालना। आप अपने बेटे को पालें, लेकिन आप उसको भी पाल रही हैं। टिकटॉक लाइव भी आप करती हैं, व्लॉग भी आप बनाती हैं। इस ख़ानदान की जो भी है ना औरतें, वो यही करती हैं। जो बाहर से आती हैं उनको भी बड़ी शान के साथ ये बेपर्दा कर देते हैं। तो मैं ये कहती हूँ कि आपने कहा था ना कि सिकंदर भाई के हवाले से कि ये मेरा बाप है, मैं इसको अपना बाप समझती हूँ, लेकिन बाप ने आपके साथ क्या किया। इन लोगों ने आपको घर से बेघर कर दिया। इनका हक बनता था कुछ अरसा आपको रखें, लेकिन बहरहाल ठीक है, अपना घर है, अपनी गृहस्थी है, बहुत अच्छी तरीके से चलाओ। मेरी सारी हमदर्दियाँ आपके साथ हैं। अल्लाह पाक आपको अपने घर में रहना नसीब करे, अपने बेटे अपने शोहर के साथ। खलील अंकल का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, वो बेचारे पहले ही देखो धोखा खाए हुए हैं। लेकिन आपने एक अच्छी बीवी बनकर, एक वफादार बीवी बनकर उनके साथ ज़िंदगी गुजारनी है। मेरा कोई आपसे शिकवा नहीं है, कोई शिकायत नहीं है, कोई कुछ नहीं है। मेरी दुआएं आपके साथ हैं, बस इस सिस्टर मैंने और कुछ आपके लिए नहीं कहना है। मैं ये कहती हूँ कि जो आपकी जेठानी है, देवरानी है, बहुत ही मक्कार औरत है। इस मक्कार औरत की मक्कारियों में हरगिज़ नहीं आना है आपने, क्योंकि ये अपनी खाला के नक्शे कदम पे चल रही है और इसी तरह से ये भीख मांग रही है अपनी छोटी बेटी को छोड़कर। जिस तरह से ये एक हुरिया को अपनी बगल में लेकर फिरती है, तो वो भी इसकी बेटी है। इसकी बातों को हमें इख्तलाफ होता है, लेकिन आपकी बातों से कोई इख्तलाफ हमें नहीं होता है। अब आते हैं असल जो बात है, जो इन लोगों का ड्रामा है, तो ये अपने शोर के साथ है नजमा। अगर मैं यहाँ पर इन पे रिएक्शन करती हूँ, पहले तो मैं ये कहती हूँ
کہ نسیمہ آنٹی میری ویڈیو دیکھتی ہیں، میرے لیے بہت ہی قابل عزت قابل احترام ہے، وہ اچھی ہیں ماشاءاللہ سے، ظاہری بات ہے کہ اچھی ہیں، اللہ پاک ان بچوں پہ ان کا سایہ سلامت رکھے۔ لیکن نسیمہ آنٹی پلیز میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ اس طرح کے ڈرامے بازیاں نہ کریں، اپنے بیٹے کو آپ یہ نہ پٹیاں پڑھائیں۔ لیکن یہاں پر نسیمہ آنٹی بھی غلط نہیں ہے، بلکہ جو غلط ہے وہ ہے ان کی بہن۔ جب اس کا دل چاہتا ہے بہن کو بے عزت کر کے گھر سے نکال دیتی ہے۔ اس کے حوالے سے نسیمہ آنٹی نے کوئی اپڈیٹ نہیں دی تھی، جو میں نے ویڈیو میں بات کی تھی کہ جب نسیمہ آنٹی ان کے گھر گئی، آگے وسیم پینٹو بیٹھا ہوا تھا اور چائے پی رہا تھا، تو اس کو دیکھ کر نسیمہ آنٹی کو ظاہری بات ہے غصہ تو نہیں تھا، کیونکہ ان کی بیٹی کے ساتھ کیا کچھ کر چکا تھا۔ جب انہوں نے اپنی بہن سے کہا کہ تم نے اس کو وسیم کو اپنے گھر میں کیوں بٹھایا ہوا ہے، تو تسلیم آنٹی نے بہت زیادہ ان سے جھگڑا کیا، بہت ہی زیادہ برا بلا کہا۔ اس بات کو لے کر وہ گھر سے آ گئی۔ جب ان لوگوں کا ڈرامہ چلا، شاید یہ ڈرامہ دونوں خالہ بانجی کا بنایا گیا تھا کہ اس طرح میں نے راضی ہونا ہے، اور ندیم کے ڈرامے میں ہم لوگوں نے بھی اس جھوٹ کو پورا کا پورا کیش کروانا ہے۔ تو بعد میں شاید وہ اپنی بہن کے پاس آئی ہیں اور بہن سے معافی تلافی بھی کی ہوگی، کیونکہ جہاں پر کانٹینٹ بنتا ہے نا، وہاں پر جو تسلیم آنٹی ہے نا، وہ شہد کی مکھیوں کی طرح بناتی ہوتی ہیں۔ کبھی انہوں نے ساجدہ کو سیدھے منہ بات نہیں کی تھی، لیکن جب ساجدہ کی شادی شروع ہوئی، ساجدہ کے نام کے بھی قصیدے پڑھتی ہوئی جو عورت نظر آئی، پھر دعوت بھی کی گئی اور اس کو دعوت پہ بھی بلایا گیا۔ جو دعوت ان کی ہوتی ہے آپ لوگوں کو پتہ ہے، نہ ہی ان عورتوں کو کوئی سلیقہ ہے، نہ ہی کوئی صفائی کا ان کو پتہ ہے، صرف ان کو ریڈ لپسٹک کا پتہ ہے کہ ریڈ لپسٹک لگا کے ہم نے خوبصورت بننا ہے۔ نانی دادی کی عمر کی بن چکی ہے یہ تسلیم، لیکن اس کو اتنی بھی نہیں ہے سمجھ، اس کو سینس نہیں ہے کہ میں نے اس طرح کا فیشن بالکل نہیں کرنا ہے۔ وہ فیشن کرو نا جو تمہیں لوگ اچھا بھی سمجھیں، ایک سوبر عورت کی طرح تم کرو، لیکن نہیں، یہ بیچاری ابھی بچی ہے۔ اس طرح کی جھوٹ، اس طرح کی مکاریاں، جب کچھ نہیں بن پڑتا تب اس بیچاری کنن کو، جو اس کے گھر میں آ کر بالکل ایک مردہ قسم کی ہو گئی ہے، اس کو بدنام کرنا شروع کر دیتی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں دیکھیں لوگوں نے کتنی ہی ایسے نیگیٹیو کامنٹ کیے ہوتے ہیں کرن کی وجہ سے، کہ کرن اس طرح بدتمیزی کرتی ہے، کرن جواب دیتی ہے۔ مجھے بتائیں میرے پیارے بہن بھائیوں کہ کرن کی جرت ہی کیا ہے؟ اگر کرن بدتمیزی بھی کرتی ہے تو یہ لوگ وہ والا جو سین ہوتا ہے نا، وہ ایڈٹ بھی کر سکتے ہیں، ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے لوگوں کو ڈرامے دکھانے ہوتے ہیں۔ اور ہمارے بہت زیادہ سادے سیدھے بہن بھائی ہیں جن کو ہمدردی کا بخار چڑھ جاتا ہے اور بار بار آ کے کہتے ہیں کرن اپنی ساس سے ایسا نہ کرو، ساس تمہاری اچھی ہے، ساس تمہیں کام نہیں کرنے دیتی۔ لیکن ذرا سوچو کہ ماسٹر مائنڈ کون ہے؟ آج بھی اپنی بہن کے گھر بیٹھی ہوئی تھی اور ندیم بھائی کو پٹی بڑھائی کہ بیٹا اس طرح سے کسی کے ویوز نہیں آ رہے، چلو پھر ہم ڈرامے بازی کرتے ہیں۔ اچھا خاصا ندیم بھائی لوگوں کو صاف پتہ چل رہا تھا کہ بار بار پیچھے کی طرف دیکھ کر وہ ہدایت لے رہا ہے اور کہہ رہا تھا کہ ہاں میں نے اب کیا بولنا ہے، میں نے اب کیا کرنا ہے۔ تو ترس نہیں آتا آپ لوگوں کو اس معصوم انسان پر، اس سیدھے سادے انسان پر؟ آپ لوگوں کا دل کیسے کرتا ہے کہ اس کو آگے مورا بنا کے چال چلنے کا؟ شرم سے ڈوب کے مر جائیں سارے رشتے جو اس طرح کے اس بیچارے کو آگے کرتے ہیں۔ نسیمہ آنٹی آپ تو ماں ہے نا، ماں تو ماں ہوتی ہے، آپ کا دل کیسے کرتا ہے اپنے بیٹے کو اس طرح کے ڈرامے بازیاں کرتے ہوئے؟ جو ویڈیوز آپ بناتی ہیں، آپ کی پوتیاں بناتی ہیں، وہ پیسے کم ہو گئے ہیں آپ کے پاس؟ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔